बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, आज आपके सामने ईद की सुन्नतों और सदक़ा फ़ितर के हवाले से बातचीत करनी है। और सदक़ा फ़ितर के चंद बुनियादी और ज़रूरी मसाइल जानने के लिए हमने मदऊ कर रखा है हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल क़दीर साहिब को, और उनसे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आज की इस नशिस्त में सदक़ा फ़ितर के चंद बुनियादी और ज़रूरी मसाइल जानने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, पहले आप ईद की सुन्नतें मुलाहज़ा फ़रमाएँ, फिर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मुफ्ती साहब से बात करते हैं। नंबर 1, ईद के दिन सुबह सवेरे उठना। नंबर 2, गुस्ल करना। नंबर 3, मिसवाक करना। नंबर 4, उम्दा कपड़े पहनना। अगर नए कपड़े मयस्सर हों तो नए पहन ले, वरना वो साफ़ और पाक हों। इस तरह है नंबर 5, खुशबू लगाना। खुशबू लगाना ये भी सुन्नत है। नंबर 6, ईदगाह की तरफ जल्दी जाना। नंबर 7, ईदगाह जाने से कबल सदक़ा फ़ितर अदा कर देना। नंबर 8, ईदगाह जाने से पहले कोई मीठी चीज़ खा लेना। नंबर 9, ईदगाह की तरफ पैदल जाना। अगर बहुत दूर है तो फिर सवारी इख्तियार करने में कोई हरज नहीं है। अगर मस्जिद या ईदगाह करीब है तो फिर पैदल जाना क्या है, सुन्नत है। इस तरह नंबर 10 है जाते हुए एक और वापस आते हुए दूसरा रास्ता इख्तियार करना। और अगर रास्ता एक ही हो तो जाते हुए एक तरफ और वापस आते हुए दूसरे तरफ को इख्तियार करना, ये भी सुन्नत है। और नंबर 11 है तकबीरात तशरीक पढ़ना। तकबीरात तशरीक पढ़ते हुए जाना और तकबीरात तशरीक पढ़ते हुए वापस आना। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल। अस्सलामु अलैकुम। जी मुफ्ती साहब, हमें ये बतलाइएगा कि सदक़ा फ़ितर का जो फ़लसफ़ा है वो क्या है? इंसान के पास उसका जिस्म अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। जो अल्लाह ताला ने सेहत दी है, ये अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है। इंसान जिस्म को जो इस्तेमाल करता है, इसका इस्तेमाल दो तरीके से है। एक ये है कि अपनी ज़रूरियात के लिए जिस्म को इस्तेमाल करे, जिसमें वो दुनियावी कोई मनफ़ियत हासिल नहीं करता। मसलन चलना है, उठना है, बैठना, फिरना, नमाज़ पढ़ना या दीनी उमूर, घर के उमूर सर अंजाम देना, इनके एवज़ वो चूँकि कुछ हासिल नहीं करता, ये इसलिए ये जिस्म का पहला तरीका है। दूसरा तरीका जिस्म के इस्तेमाल का ये है कि इंसान उसके ज़रिए से मुनाफ़े हासिल करता है, उसके ज़रिए से कुछ कमा लेता है, कुछ हासिल करता है, नफ़ा हासिल करता है, माल कमाता है। इन दोनों तरीक़ों में से पहला जो तरीका है, उसके मुतालिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से जो हमें रहनुमाई मिलती है वो ये है कि आपने सहाबाए किराम से फरमाया कि दिन और रात में इंसान के जो 360 जोड़ इस्तेमाल होते हैं, जिन 360 इंसान के जिस्म के अंदर जोड़ हैं वो इस्तेमाल होते हैं, तो अल्लाह ताला को उन जोड़ों के एवज़ रोज़ाना सदका देना चाहिए। सहाबाए किराम ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, हम में से कौन इतनी इस्तात रखता है कि इतने ज़्यादा सदक़ात दे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका एक हाल ये बताया कि इंसान रोज़ाना ला इलाहा इल्लल्लाह एक मरतब पढ़े तो सदका है, सुबहान अल्लाह पढ़े तो सदका है, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़े तो सदका है। और आपने आखिर में उसका इज्तिमाई ये बताया कि कोई आदमी चाश्त की नमाज़ पढ़ लेता है तो चाश्त की 4 रकातें उसके जिस्म के 360 जो जोड़ हैं, बंद हैं, उनकी तरफ से उस 4 रकातें जो हैं काफ़ी हो जाती हैं, तमाम जिस्म का सदका हो जाता है। दूसरा, इंसान के जिस्म जो दूसरी तरीके से इस्तेमाल होता है, जिसके ज़रिए से इंसान माल कमाता है, उसका सदका यह है कि इंसान साल के बाद उसका फ़ितराना अदा करे। जब साल के बाद उसका माली फ़ितराना अदा करेगा तो माली फ़ितराने की वजह से जिस्म की दूसरी ज़कात अदा होगी। और माली फ़ितराना वो उसकी वजह से अल्लाह ताला जिस्म को सेहत और तवानाई अता फ़रमाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक हकीम आया, मुख्तसर सा वाक़या है। एक हकीम आया, 1 साल रहा, उसके पास कोई मरीज़ नहीं गया। दूसरे साल रहा, फिर उसके पास कोई मरीज़ नहीं गया। तीसरे साल उसके पास कोई 1-2 मरीज़ गए, फिर वो छोड़ के वहाँ से चला गया। सहाबा किराम ने उससे दरियाफ़्त किया कि क्या वजह है।
اس نے کہا کوئی مریض میرے پاس آیا نہیں، میرا دل یہ تھا کہ صحابہ کرام کا علاج کروں۔ تو اس کی وجہ یہ تھی کہ صحابہ کرام اپنا فطرانہ ادا کر کے اپنے جسم کو بیماریوں سے پاک صاف کر لیتے تھے۔ جیسے زکوٰۃ سے مال صاف ہوتا ہے، ایسے فطرانے کے ساتھ انسان کا جسم اللہ تعالیٰ بیماریوں سے پاک صاف کرتے ہیں۔ آج ہماری جتنی بھی ہسپتال ہیں ان کے اندر بہت زیادہ رش ہے، بھرے ہوئے ہیں ہسپتال، ہر بندہ بیمار ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے جسم کی زکوٰۃ دینے کے اندر احتیاط نہیں کرتے۔ اس کی زکوٰۃ فطرانہ ہم مستقل طور پر ادا کریں تو انشاءاللہ العزیز یہ جسم کی زکوٰۃ کے ادا کرنے کے بعد جسم کے اندر کم سے کم بیماریاں پیدا ہوں گی، اللہ تعالیٰ جسم کو پاکیزہ فرمائیں گے۔ ماشاءاللہ۔ اچھا مفتی صاحب یہ بھی بتلائیے گا کہ صدقہ فطر کس چیز سے ادا کرنا چاہیے اور کن لوگوں کی طرف سے ادا کرنا چاہیے، اس بارے میں ہماری رہنمائی فرمائیں۔ فطرانہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان فرمایا ہے اس میں پہلا درجہ کشمش کا ہے، کھجور کا ہے، اور آخر میں جا کے اس میں ہمارے ملک کے اعتبار سے کم تر جو قیمت بنتی ہے وہ گندم کی بنتی ہے، اور وہ ہے نصف صاع من بر، گندم کا آدھا سا۔ اس کی مقدار 2.25 کلو بنتی ہے۔ 2.25 کلو کوئی گندم دینا چاہے تو تب بھی دے سکتا ہے، آٹا دینا چاہے تو تب بھی دے سکتا ہے، ان کی قیمت دینا چاہے تو تب بھی دے سکتا ہے۔ لیکن آج کل ایک مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ حکومت کی طرف سے جو پرائس کنٹرول آٹا جو عوام کو ملتا ہے، اگر وہ اس کا حساب دینا چاہیں تو اس کے حساب سے دیں گے یا عام جو مارکیٹ ریٹ ہے اس کے حساب سے دیں گے۔ کوئی قیمت دینا چاہتا ہے، اگر کوئی گندم دینا چاہتا ہے یا آٹا دینا چاہتا ہے، اس نے پرائس کنٹرول کا آٹا لے لیا، لینے کے بعد اس آٹے میں سے 2.25 کلو فی آدمی فی کس کے حساب سے دے دی تو ٹھیک ہے، یا گندم اس نے پرائس کنٹرول کی لے لی، لینے کے بعد پھر اس نے وہ گندم 2.25 کلو کے حساب سے فی کس دے دی، پھر ٹھیک ہے، چاہے وہ پرائس کنٹرول کی ہو یا پھر یا مارکیٹ ریٹس پر ہو، دونوں طرح گندم یا آٹے میں سے درست ہے۔ لیکن اگر وہ قیمت دینا چاہتا ہے گندم کی یا آٹے کی قیمت دینا چاہتا ہے تو اس میں پھر پرائس کنٹرول کا اعتبار نہیں کیا جائے گا، یعنی اس میں وہ ریٹ اور اس پرائس کا اعتبار کیا جائے گا جو مارکیٹ کے اندر عام آدمی کو میسر ہے۔ فطرانہ کن کی طرف سے دینا لازم ہے؟ فطرانہ جو گھر کا ذمہ دار ہے اس پر اپنی نابالغ اولاد کی طرف سے فطرانہ دینا لازم ہے۔ اگر اس کی اولاد بالغ ہے تو اولاد بالغ اپنے فطرانے کی ذمہ دار خود ہے، وہ خود اپنا فطرانہ ادا کرے۔ لیکن جو نابالغ اولاد ہے اس کی طرف سے فطرانے کی ذمہ داری گھر کے سربراہ پر ہے۔ گھر کا سربراہ عام طور پر والد ہوتا ہے تو اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کی طرف سے فطرانہ ادا کرے۔ فطرانے میں روزے کا اعتبار نہیں ہے، یعنی وہ چاہے بڑا ہے یا چھوٹا ہے، اس نے روزہ نہیں رکھا تو اس کی وجہ سے فطرانہ ساقط نہیں ہوتا۔ فطرانہ بڑے گھر کے اندر انہوں نے روزے نہیں رکھے رمضان المبارک کے، ان پر بھی فطرانہ لازم ہے۔ چھوٹے بچے روزہ رکھتے ہی نہیں ہیں، ان پر لازم بھی نہیں ہے، اس لیے ان کی طرف سے بھی فطرانہ لازم ہے۔ تو اس اعتبار سے جو آدمی روزہ نہ رکھے اس پر روزہ نہ رکھنے کی وجہ سے فطرانہ ساقط نہیں ہوتا۔ فطرانہ سب کی طرف سے یہ ایک حق ہے اللہ تعالیٰ کا، اس کو ادا کرنا لازمی ہے۔ ناظرین آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے وقت نکالا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو مسائل بیان کیے گئے ان پہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔